अस्सलाम वालेकुम जी। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। इमरान खान को क्या फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने निकाला या किसी और ने निकाला? और अगर किसी और ने निकाला तो फिर क्यों फील्ड मार्शल की जानिब तोपों का वो रुख किए हुए हैं और हर दूसरे तीसरे दिन उनके खिलाफ ट्रोलिंग भी की जाती है। एक और बहुत बड़ा कालम सामने आ गया है सुहेल रईस साहब के बाद। तो ये की जा रही थी कि सुहेल रईस साहब जो DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी साहब ने उनके इंटरव्यू की तरदीद की है और ये कहा है कि सहाफ़ी हैं, सीनियर हैं और ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करना चाहिए था। उसके बाद वो जवाब देंगे और बहुत बड़ा जवाब देंगे। वो अपनी बात पर स्टैंड कर गए हैं। जवाब का इंतज़ार करें और आज के रोज़ कॉलम आएगा। लेकिन आज के रोज़ सुहेल रईस साहब का कोई कॉलम नहीं आया, ना सुहेल रईस साहब की कोई वीडियो आई है। बस कहानी बनाने वाले हमारे कुछ सीनियर सहाफ़ियों ने कहानी बना दी जी कि सुहेल रईस साहब का जवाब आने लगा है और अब आप देखें कि क्या होगा, दमादम मस्त कलंदर होगा। ये वही बात है कि खुद कुछ करते नहीं हैं, यानी खुद कुछ करते नहीं हैं तो दूसरों से उम्मीदें बांध लेते हैं कि दूसरे कुर्बानी का बकरा बने। हम कुर्बानी का बकरा ना बने बल्कि हम गिद्ध बनकर बाद में मुर्दार खाएं। ये आदत हो गई है हमारे कुछ सीनियर सहाफ़ियों, यूट्यूबरों को और तज्ज़ियाकारों को कि खुद सामने नहीं आना। तो अगर किसी ने कुछ कर दिया है तो फिर उसको हीरो या ज़ीरो बनाकर तो उसकी बलि चढ़ जाए हैर है। और बाद में कहें देखें हमने इस हद तक तो बात नहीं की थी। तो सुहेल वैसा वाला मामला ये हुआ है, बड़ी उम्मीदें बांध रहे थे जी कि उनका कोई जवाब आएगा। जिस तरह मीर इब्राहिम के हवाले से भी बात की जा रही है जी कि वो अपने कॉलम निगार के साथ डटकर खड़े हो गए हैं। जबकि जब इस तरह की मुलाकातें होती हैं, एक दो मुलाकातें या जो निजी गुफ्तगू होती है वहाँ तो मोबाइल वगैरह अलो नहीं होते। तो ये एक तोक्को थी, मैंने कहा आपके साथ जो अपडेट है वो शेयर कर दी जाए। हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब ने जी एक बहुत ही बोल्ड अंदाज में कॉलम लिख दिया है रोज़नामा जंग में, इसी रोज़नामा जंग में जिसमें सुहेल रईस साहब ने कॉलम लिखा था। उस कॉलम का मैं मतन पढ़ देता हूँ और इससे हमारी खबर की भी तस्दीक हो रही है जो हमने एक दो वीलाग में जिक्र किया था कि मामला 28 अक्टूबर 2022 पर अटका हुआ है, जिसके बाद इमरान खान से हमारी मुलाकात हुई थी और इमरान खान साहब ने बेबसी का इजहार किया था और ये कहा था कि ताली दोनों हाथों से बजती है, एक हाथ से नहीं, मैं तो कोशिश कर रहा हूँ। तो उससे एक दिन पहले उस वक्त के DGISI पहली बार मंजर हम पर आए थे लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम साहब और उस वक्त के DGISPR के हमरा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी 27 अक्टूबर 2022 को और 28 अक्टूबर 2022 को इमरान खान ने अपना लॉन्ग मार्च कर दिया था। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस इस तनाजुर में थी कि आप लॉन्ग मार्च ना करें, अभी भी सबक सीख जाएं। लेकिन ये इस जोम में थे और पता नहीं क्या था, किसका इशारा था, तो इमरान खान साहब ने लॉन्ग मार्च किया। तो अब हफीज़ुल्लाह नियाज़ी साहब जो लिख रहे हैं वो मतन ये है कि 2018 का बदकिस्मत साल जब मालिक मकान ने मुकम्मल कब्जे की ठानी, एक हीरा ढूंढा और तराश खराश की, मालूम ना था हमने शोके गुल बोसी में कांटों पे ज़ुबान रख दी है। अब ये जो हीरा जो उन्होंने ढूंढा और तराश खराश की, किसकी जानिब इशारा है जी कि इमरान खान की जानिब इशारा है। और वो ये कहते हैं कि मालिक मकान को ये मालूम नहीं था कि शौके गुल पाशी में, यानी फूल की बोसा देने के शौक में उन्होंने कांटों पर अपनी ज़ुबान रख दी है। जनरल बाजवा, जनरल फैज़ हमीद और जनरल आसिफ गफूर और दीगर की बॉडी लैंग्वेज, तबस्सुम, खिलखिलाते चेहरे, यूं लगता था पा लिया की दायमी कैफियत तारी हो चुकी है। हीरा संभाले संभाला नहीं जा रहा। करीबी हलकों में हमेशा और एक दो मौक़ों पर उनके गोश गुजार किया कि वक्त आने पर हीरा आप सबको तिगनी का नाच नचवाएगा। बंदे की चंद खसूसियात आजमूदा, लामहदूद और तस्लीम शुदा थी। आज ज़माना कदरदान और बाकी जो बच्चे मोतरिफ हैं। अंधा दलेर है, किसी भी लड़ाई और मुकाबले के फ़न में अपनी मिसाल आप है। हर किस्म के नामुसाइद हालात, कैदोबंद, सख्तियाँ, सर्दी गर्मी से बेपरवाह, मुखालफिन को हैरान कर देगा। अबलागे आमा के इस्तेमाल में ऐसा हुनरमंद जो पहले ना देखा था, आज अपनी दुनिया पैदा कर चुका है। क्रिया क्रिया, बस्ती बस्ती, शहर शहर, मुल्कों मुल्कों, बजरिया सोशल मीडिया अपना पैगाम आम कर रहा है। मुखालफिन परेशान परेशान हलकान है। इमरान खान की ये खसूसियात उन्होंने बयान की हैं कि जो बंदा है वो अपनी दुनिया आप पैदा
کر چکا ہے اور عمران خان کی چند خصوصیات ہیں، اور حفیظ اللہ نیازی کہتے ہیں کہ میں نے اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ جنرل باجوہ دھوبی سے یہ کہا تھا کہ یہ تگنی کا ناچ آپ کو نچائے گا۔ آگے آتی ہے جی مارکہ حق کی بات۔ مارکہ حق و باطل پھر سے شروع۔ حق پر کون اور باطل کون؟ ایک طرف منظم طاقت اور دوسری طرف غیر منظم بکھری قوت، جو ایسی چنگاری کسی بھی وقت شعلہ جوالا بننے کی صلاحیت سے مالا مال ہے۔ قوموں کی زندگی میں ایسی چنگاریاں بڑے حادثات کا موجب بنتی ہیں، بعض اختیار و اقتدار مالک کے کام کا اور نہ ہی مکان قابل استعمال رہتا ہے۔ بدقسمتی سے آج پھر سے حق و باطل کی کج بکسی میں الجھ چکے ہیں۔ ریاست پر کیسا کرا وقت کے سب فریق اپنے تخیلاتی فریب و شراب خود فریبی کی گرفت میں ہیں۔ مملکت، طاقتور ریاست، حکومت، ادارے، اپوزیشن، عوام سب بندگلی میں پھنس چکے ہیں۔ عمران خان کو سہولت کے ملکی سیاسی تاریخ کی تناظر میں اپنا راستہ متعین کر چکا ہے۔ اقتدار اور سیاست میں واپسی کے سارے راستے بند سمجھتا ہے۔ پچھلے 3.5 سال کے جدوجہد کا محور محض طاقتور ریاست پر دباؤ بڑھانا تاکہ ملکی نظام کو مفلوج کر سکے، مقتدرہ کا چین و سکون برباد کر دے۔ نہیں معلوم کس حد تک کامیاب ہے۔ بات حتمی اور عمران خان کو محقق جانکاری کی اسٹیبلشمنٹ اگلے 20 سال اقتدار سے باہر رکھنے کا عزم بالجزم کر چکی۔ 70 سال سے بات مسلمہ کے تبدیلی کمان سے سابقہ کا بوجھ موجودہ نے نہیں اٹھانا اور نہ ہی کسی آنے والے نے آج والے کا بوجھ اٹھانا ہے۔ عمران خان کو ازبر ہے کہ ان کے بارے پالیسی کا تسلسل برقرار رہے تھا۔ یہ بہت اہم بات ہے کہ جانے والے کا بوجھ جو ہے وہ آنے والے نے نہیں اٹھانا۔ موجودہ اگر جائیں گے تو آنے والے نے بوجھ نہیں آنا۔ ان کی اپنا ایک تسلسل تو ہوگا پالیسیز میں، لیکن بوجھ کوئی کسی کا نہیں اٹھاتا، اور یہ حفیظ اللہ نیازی نے بڑا اہم اشارہ کیا ہے۔ اور انہوں نے اگزامپل دی ہے کہ نون لیگ کی قیادت کو یہی بتایا تھا کہ جنرل رحیل شریف ریٹائر ہو جائے گا، مگر آپ لوگ جو بھی تعینات کریں گے وہ وہیں سے شروع کرے گا جہاں جنرل رحیل چھوڑ کر جائے گا۔ یہی سبق 27 اکتوبر 2022 میں 2 جرنیلوں نے اپنی پریس کانفرنس میں ہمیں منوعاً ازبر کروایا تھا۔ سبق آموز نواز شریف آج بھی کھلے لائن سیاست سے باہر ہے۔ نواز شریف کھلے لائن سیاست سے باہر ہے، اور 27 اکتوبر 2022 والی پریس کانفرنس کا وہ حوالہ دے رہے ہیں حفیظ اللہ نیازی صاحب، جو میں بار بار ذکر کرتا ہوں۔ اس کے بعد 28 اکتوبر وہاں پر معاملات کریں۔ عمران خان کو فیلڈ مارشل نے نہیں، جنرل باجوہ نے نکالا تھا۔ جو کچھ بیتی ہے تسلسل ہے، اور آئندہ کئی سال تک موجودہ سٹیٹس نے بحال رہنا ہے۔ عمران خان کا گیم پلان بھی مضبوط کہ ریاست مقتدرہ کے لیے ناقابل استعمال رہے، جو 100% ناکام رہے گا، کیونکہ مالک و مکان کے ستارے بھی عروج پر ہیں، جبکہ آنے والوں نے پیروی کرنی ہے۔ ہچکولے کھاتی ریاست قائم دائم رہے گی، جبکہ عمران خان کی مشکلات بھی تا حد نگاہ برقرار رہیں گی۔ لب لباب یہ ہے کہ یہ جو پالیسیز کا تسلسل ہے، وہ جو 2 جرنیلوں نے 27 اکتوبر 2022 کو پریس کانفرنس کی تھی، آج بھی اس کا تسلسل چل رہا ہے۔ رحیل شریف گئے، جنرل باجوہ آئے، تو جو نون لیگ کے حوالے سے تسلسل تھا وہ رہا۔ باجوہ گئے، حافظ عاصم منیر آئے، فیلڈ مارشل بن گئے، تسلسل اسی طرح کا ہے۔ عمران خان اپنی گیم میں ہے، وہ مقتدرہ کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، اپنی دنیا پیدا کر چکے ہیں۔ اب ایسے میں پھر جاتے جاتے ایک بات کر دوں، جو عمران خان صاحب سے ہم نے سوال کیا تھا اور انہوں نے بے بسی کا اظہار کیا تھا۔ وہ سوال یہ تھا کہ آپ، ایک جانب ہے مقبولیت اور ایک جانب ہے طاقت، اگر آپ مقبول ہیں تو دوسری جانب طاقت ہے، تو مقبولیت اور طاقت یوں ایک کیوں نہیں ہو سکتے؟ تو انہوں نے کہا تھا تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے، ایک ہاتھ سے نہیں۔ تو اب وہی معاملہ ہے، یا تو مقبولیت کو کمپرومائز کرنا ہے یا پھر طاقت کو، لیکن فیصلہ آپ خود کر لیں۔ اللہ حافظ۔